बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या शरीफ ख़ानदान की सियासत पर अब रिजेक्टेड का ठप्पा लग चुका है। इस हवाले से एक बड़ा इंकशाफ सामने आ रहा है जिसकी मुकम्मल तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। बिलावल सरदारी के बड़े आम खिलाड़ी की जानिब से एक बड़ा इतराफ़ किया गया है हुकूमत को फ़ायदा पहुँचाने के हवाले से। इसके साथ साथ बात करेंगे कि अपोजिशन को PDM को हुकूमत की जानिब से एक बड़ी ऑफ़र दे दी गई है, एक बड़ा चैलेंज दे दिया गया है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेती हैं कि एक लंबी खामोशी के बाद PDM की जानिब से एक मरतबा फिर इमरान खान की हुकूमत को गिराने का ऐलान किया गया है और ये कहा जा रहा है कि हम 1 लाख लोगों का इज्तिमा लेकर 1 लाख लोगों को इकट्ठा करके जब शहर इक़्तिदार में हम दाखिल होंगे तो इमरान खान इस इनकलाबी रेले के सामने नहीं टिक पाएंगे। इमरान खान की हुकूमत का ख़ात्मा हो जाएगा और इमरान खान घर चले जाएंगे और हम किसी सूरत इमरान खान की हुकूमत को अब कबूल नहीं करेंगे। अगर आप इस नारे की तारीख़ उठाकर देखें तो इस ख्वाहिश का इजहार जो अब किया जा रहा है, ये कोई पहली मरतबा इस ख्वाहिश का इजहार नहीं किया जा रहा। 20 सितंबर 2020 को जब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का ऐलान किया जाता है तो उस ऐलान के बाद से लेकर आज के दिन तक अगर आप मुख्तलिफ़ औकात में मुख्तलिफ़ बयानात को और मुख्तलिफ़ जलसों में इन बयानात को देखें तो आपको बहुत सारे ऐसे बयानात मिलेंगे। कई मरतबा इस ख्वाहिश का इजहार किया गया है, लेकिन बदकिस्मती ये है कि आपस की लड़ाई की वजह से, ज़ाती मफादात की वजह से, डील और NRO के चक्कर में और अपनी लूटी हुई दौलत को बचाने के चक्कर में इस ख्वाहिश को पै तकमील तक नहीं पहुंचाया जा रहा। और जब भी हुकूमत मुखालिफ तहरीक का ऐलान किया जाता है, PDM के अंदर जो लड़ाई है वो बड़ी शिद्दत इख्तियार कर जाती है। इस मरतबा भी ऐसा हुआ कि जब पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जानिब से ये ऐलान किया गया है कि हम हुकूमत को गिराने के हवाले से लॉन्ग मार्च करेंगे, तो उसी दिन बल्कि उसके दूसरे दिन ही बिलावल सरदारी की जानिब से ये ऐलान किया गया कि हम जियालों के बलबूते पर इस इमरान खान को गिराएंगे, हम जियालों के बलबूते पर इस हुकूमत को गिराएंगे। लेकिन ना तो हमें किसी पटवारी की सपोर्ट चाहिए और ना ही हमें किसी मौलाना की सपोर्ट चाहिए, हम अपने बलबूते पर इस हुकूमत को हम घर भेजेंगे। और अब ये नज़र आ रहा है कि अलग अलग हिकमत अमली नज़र आ रही है, अलग अलग पॉलिसी नज़र आ रही है और PDM वर्सेस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है ये एक माहौल नज़र आ रहा है। बहरहाल इस हवाले से मुख्तलिफ अब क्यासरें भी की जा रही हैं, बड़े बड़े दावे भी किए जा रहे हैं। शाहज़ेब खानज़ादा साहब के प्रोग्राम में कमर ज़मान कैरा साहब और राना सनाउल्लाह साहब मौजूद थे। तो एक सबसे बड़ा सवाल जो उठाया जा रहा है पिछले कई दिनों से कि आप किस तरीके से इस इमरान खान की हुकूमत को गिराएंगे, किस तरीके से आप इस हुकूमत के ख़िलाफ़ जो सब बंदी कर रहे हैं इसको आप पै तकमील तक पहुँचाएँगे। जो ख्वाहिश का इजहार कर रहे हैं, आप चाहते हैं कि आपकी ख्वाहिश जो है ये पूरी हो जाए, तो उसके लिए तो आपको एक पेज पर इकट्ठा होना पड़ेगा। लेकिन राना सनाउल्लाह जो हैं वो भी ये कह रहे थे कि नहीं जी, इस मरतबा तो हम पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन कमर ज़मान कैरा जो कि बिलावल सरदारी के बड़े आम खिलाड़ी समझे जाती हैं, पीपल्स पार्टी के बड़े आम रहनुमा समझे जाती हैं और बड़े रहनुमा भी हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया, इतराफ़ किया गया कि इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, इसमें ये हकीकत है कि हमारी आपस की लड़ाई की वजह से आज हुकूमत के एतमाद में इजाफ़ा होता हुआ नज़र आ रहा है। हमारी PDM की और अपोजिशन की जो अंदर की जो लड़ाई है और हमारे अंदर जो तकसीम है, इसका फ़ायदा जो है इस हुकूमत को हो रहा है। हुकूमत जो है वो इससे फ़ायदा उठा रही है, हुकूमत मजबूत हुई है। और बार बार ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में ये पहली मरतबा ऐसा हुआ है कि 11 जमातों ने मिलकर सिर्फ एक जमात को इक़्तिदार से नहीं निकाल सकी, एक जमात को घर नहीं भेज सकी। तो ये अपोजिशन के मुंह पर एक तमाचा भी है, अपोजिशन के एक ऐसी बदनामी है कि 11 जमातें मिलकर एक जमात को इक़्तिदार से नहीं निकाल सकी। बहरहाल ये कमर ज़मान कैरा की जानिब से इतराफ़ किया गया है, ये कहा गया है, ये तस्लीम किया गया है कि ये हमारी अपनी नाकामी है, अपोजिशन की नाकामी है, PDM की नाकामी है, जिसकी वजह से आज हुकूमत जो है वो मजबूत हो रही है। हुकूमत को आज हम घर नहीं भेज सके और जो ऐलान किया गया है लॉन्ग मार्च का, और उसमें हुकूमत के एतमाद की सबसे बड़ी वजह यह है कि हुकूमत को इस चीज़ का इदराक है कि जो PDM है, जो अपोजिशन की जमातें हैं वो एक पेज पर नहीं है। बिलावल सरदारी कहती हैं, आसिफ अली जरदारी कहती हैं कि नवाज शरीफ को वापस पाकिस्तान आना होगा। नवाज शरीफ अगर आएंगे तो फिर हम इक़्तिदार की जंग लड़ने को और ये जो इमरान खान के इक़्तिदार के ख़ात्मे की जंग है, ये लड़ने के लिए हम तैयार हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती है
کہ جو عدم اعتماد کی تحریک لے کر آئیں، لیکن جو مسلم لیگ نون ہے وہ اس سے اختلاف کرتی ہے۔ بہرحال آپس کی اچھی خاصی لڑائی ہے جو کہ آپ کے علم میں ہے، ساری چیزیں بار بار دہرانا ایک مناسب بات نہیں ہے۔ اور اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ شریف خاندان کے حوالے سے جو شیخ رشید صاحب نے ایک بڑا انکشاف کیا ہے کہ اب ان کی سیاست پر ریجیکٹڈ کا ٹھپا لگ چکا ہے۔ آگے چل کر اس حوالے سے مزید تفصیلات آپ کے سامنے رکھتی ہیں، لیکن چند روز قبل ایک خبر بریک کروائی گئی مسلم لیگ نون کی جانب سے، شریف خاندان کی جانب سے، اور لندن سے اپنے من پسند صحافیوں کو یہ خبر دی گئی اور یہ کہا گیا کہ آپ یہ خبر بریک کریں کہ نواز شریف نے واپس پاکستان آنے پر غور کرنا شروع کر دیا اور نواز شریف بہت جلد واپس پاکستان آ جائیں گے۔ اس خبر کے بعد پاکستان کے میڈیا پر ایک نئی بحث کا آغاز ہوا۔ ایک جانب تو یہ بحث ہوتی رہی کہ کیا نواز شریف کو واقعتاً کوئی ڈیل مل چکی ہے، کوئی اشارہ مل چکا ہے، کوئی NRO مل چکا ہے کہ وہ نواز شریف جو اپنی والدہ کو دفن کرنے کے لیے پاکستان تو نہیں آتے، اپنی والدہ کی میت کو کرگو کروا دیتے ہیں، لیکن وہ اس وقت پاکستان نہیں آئے، تو اب وہ پاکستان کیسے آنے کو تیار ہو گئے ہیں۔ دوسری جانب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جب آصف علی زرداری کی جانب سے یہ شرط رکھی گئی تھی، یہ ڈیمانڈ رکھی گئی تھی کہ نواز شریف اگر پاکستان آ جاتے ہیں تو ہم آج ہی عمران خان کے خلاف لانگ مارچ کا اعلان کر دیتے ہیں، ہم عمران خان کی حکومت کو گھر بھیج کر واپس آئیں گے، تو اس وقت بھی نواز شریف واپس پاکستان نہیں آئے، جب PDM کو سب سے بڑا شدید ترین دھچکا لگا اور جس کی وجہ سے آج PDM میں تقسیم بھی ہے۔ تو یہ کیسے ہوا کہ نواز شریف واپس پاکستان آنے کو تیار ہو گئے؟ تو ایک جانب تو یہ بحث ہوتی رہی، دوسری جانب یہ بھی ایک حقیقت ہے جس پر یہ بحث ہوتی رہی کہ شریف خاندان میں یہ چیزیں غور ضرور ہوتی رہی، اس پر ڈیبیٹ ضرور ہوتی رہی، اس پر بہت زیادہ ڈسکشن ہوتی رہی کہ نواز شریف کو اب واپس پاکستان آ جانا چاہیے اگر مسلم لیگ نون کی بقا چاہتی ہیں، اگر چاہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون مزید تقسیم نہ ہو، مسلم لیگ نون میں زیادہ لڑائیاں جو ہیں وہ شدت اختیار نہ کریں، تو نواز شریف کو واپس پاکستان آنا ہوگا۔ اس خبر میں اس حد تک تو صداقت ہے، جو ہمارے دوست ہیں لندن میں، جو ہمارے ذرائع ہیں وہ تو ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ اس حد تک تو صداقت ہے کہ یہ ڈیبیٹ تو ضرور ہوئی ہے کہ نواز شریف کو واپس پاکستان آ جانا چاہیے، لیکن نواز شریف نے اس پر غور کرنے کی بجائے نواز شریف نے مکمل طور پر یہ انکار کر دیا ہے کہ وہ فی الحال پاکستان واپس نہیں آ رہے۔ تو اس حوالے سے اب جو شیخ رشید صاحب ہیں انہوں نے شہزیب خانزادہ صاحب کے پروگرام میں یہ بڑا انکشاف کیا ہے کہ شریف خاندان کی جو سیاست ہے وہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو چکی ہے۔ شریف خاندانوں جو لوگ یہ کوشش کر رہے تھے کہ ہم گیٹ نمبر 4 سے داخل ہو جائیں گے اور ہمیں کوئی نہ کوئی NRO مل جائے گا، ہمیں کوئی نہ کوئی ڈیل مل جائے گی، ہمیں کوئی نہ کوئی ایسا ریلیف مل جائے گا کہ نواز شریف واپس پاکستان آ جائیں گے، ہم دوبارہ سیاست میں ہو جائیں گے، تو یہ شیخ رشید صاحب کی جانب سے یہ انکشاف کیا جا رہا ہے کہ اب شریف خاندان کی سیاست پر مکمل طور پر ریجیکٹڈ کا ٹھپا لگ چکا ہے۔ مسلم لیگ نون کی سیاست جو ہے وہ دفن ہونے جا رہی ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف کی حکمت عملی ہے، سیاسی پالیسیاں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز کی حکمت عملی ہے، جس کی وجہ سے اب مسلم لیگ نون کو شدید ترین دھچکا لگا ہے، اور مسلم لیگ نون کی واپسی کا جو سفر ہے وہ اب ختم ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب ہم آخر پر بات کر لیتے ہیں کہ حکومت کی جانب سے اپوزیشن جماعتوں کو بار بار کھلی آفر دی گئی ہے، اور مسلم لیگ نون کو اور PDM کو یہ آفر دے دی گئی ہے کہ آپ آئیں، آپ دل کھول کر احتجاج کریں، آپ لانگ مارچ کریں، اپنے جو دل ہے، جو خواہش ہے، اس کو جو پورا کرنا چاہتے ہیں آپ پورا کر لیں، لیکن آپ یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان گھر چلے جائیں گے، اپنے وقت پر انتخابات ہوں گے، جب عمران خان چاہیں گے کہ یہ اسمبلیاں تحلیل کرنی ہیں اس وقت یہ اسمبلیاں تحلیل ہوں گی، اس سے پہلے یہ اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوں گی۔ اور یہ کہا گیا ہے کہ ہم جو حکومت ہے وہ بہت زیادہ پر اعتماد دکھائی دے رہی ہے، اور حکومت جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں اپوزیشن سے کسی قسم کا نہ تو کوئی خطرہ ہے، نہ تو کوئی پریشانی ہے، اور یہ جو اپوزیشن ہے جس سے اپنی سیاسی جماعتیں نہیں سنبھالی جا رہی، انہوں نے ہمیں کیا کرانا ہے۔ بہرحال ایک نئی ڈیبیٹ کا آغاز ہوا ہے، اس حوالے سے جو بھی تفصیلات سامنے آتی ہیں آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کب اس لانگ مارچ کی ڈیٹ کا اعلان کرتی ہے، جو کہ ایک سب سے بڑا سوال ہے۔ اب PDM کا ایک سب سے بڑا امتحان ہے کہ وہ کب لانگ مارچ کا اعلان کرتے ہیں، اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔